Welcome to Falcon eSchool YouTube channel. Kindly subscribe our channel and don't forget to press the bell icon. स्टूडेंट्स ऑफ क्लास मैट्रिक, आपकी ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो चुकी हैं और ऑनलाइन क्लासेस में ये आपका फर्स्ट लेक्चर है उर्दू का। तो ये उर्दू की किताब है, उर्दू लाजमी, ठीक है, सिंटेक्स बुक बोर्ड की किताब है। आप सेकेंड हैंड में भी ले सकते हैं और आप इसको बिल्कुल न्यू फर्स्ट हैंड भी ले सकते हैं, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। और जिनके पास नहीं है वो जब मैं रीड कर रही हूँ और जब मैं समझा रही हूँ तो उसको अच्छे तरीके से समझें। आप लोगों के पास एक आपकी बुक रजिस्टर्स होने चाहिए उर्दू का, जिसमें आप पोर्शन बना लीजिएगा, ठीक है। अभी हम स्टार्ट करते हैं अपना फर्स्ट चैप्टर, जो कि है अखलाक़े नबवी, ठीक है। अखलाक़े नबवी आपका ये पहला चैप्टर है, जो कि मौलाना शिबली नोमानी ने लिखा है। मौलाना शिबली नोमानी की विलादत जो है वो 1857 में हुई और उनकी वफ़ात जो है वो 1914 में हुई है। मौलाना शिबली नोमानी, उनका नाम मोहम्मद शिबली था। शम्सुल उलमान का खिताब था। शम्सुल उलमा का मतलब है आलमों के सूरज, ठीक है। शम्स यानी सूरज होता है, उलमा मतलब आलमों की जमा। नोमानी इमाम आज़म अबू हनीफ़ा नोमान बिन साबित से अक़ीदत की वजह से खुद इजाफ़ा किया, मतलब जो उनके नाम में आखिर में नोमानी लगाया है उन्होंने वो खुद से लगाया था, क्योंकि उन्हें इमाम आज़म अबू हनीफ़ा से बहुत ज़्यादा अक़ीदत थी। इमाम आज़म चार इमाम हैं, आप लोगों को पता है। इमाम अबू हनीफ़ा, इमाम मालिक, इमाम शाफ़ी, इमाम हम्बल। तो अबू हनीफ़ा से का नाम था नोमान बिन साबित, तो उनसे उनको बहुत अक़ीदत थी, इस वजह से उन्होंने अपने नाम के साथ जो है वो नोमानी का इजाफ़ा किया। उनके वालिद का नाम शेख हबीबुल्लाह था और वो आज़मगढ़ में पैदा हुए। आज़मगढ़ मुत्तहदा हिंदुस्तान का हिस्सा था उस वक्त, जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान जो है वो अलग नहीं हुए थे। इब्तदाई तालीम उन्होंने आज़मगढ़ से ही हासिल की। उसके बाद उन्होंने सर सैयद अहमद ख़ान का जो कॉलेज था, अलीगढ़ कॉलेज, जो कि बाद में यूनिवर्सिटी भी बन गया, उन्होंने सर सैयद अहमद ख़ान ने उन्हें अरबी का उस्ताद वहाँ पे मुकर्रर किया। फिर आपकी तसनीफ़ी ज़िंदगी का आगाज़ होता है। तसनीफ़ी यानी जब उन्होंने लिखना शुरू किया, किताबें लिखना शुरू की। आपने मिस्र, तुर्की, रोम और शाम के सफ़र किए और वहाँ के किताब खानों से मवाद हासिल किया और वहाँ के किताब खानों और लाइब्रेरी से मुस्तफ़ीद हुए और उन्होंने फिर किताबें लिखी। तुर्की के सुल्तान ने आपको तमग़ा मजीदी भी अता किया। मौलाना शिबली शायर भी थे, शेर भी कहते थे, अदीब यानी उन्होंने कहानियाँ भी लिखी। फ़लसफ़ी थे वो, कानूनदान थे, कानूनदान यानी उन्होंने लॉ की डिग्री भी हासिल की, लॉ की तालीम भी हासिल की। माहिर तालीम थी, एजुकेशनिस्ट थे, जैसे कि वो अरबी के उस्ताद थे सर सैयद अहमद ख़ान के अलीगढ़ कॉलेज में। और आलिम दीन थे, दीन का भी उनको बहुत ज़्यादा पता था। मौरख़ थे, मौरख़ तारीख़ लिखने के वालों को कहते हैं, यानी तारीख़ जो यानी हिस्ट्री जो है आपकी, ठीक है, वो उन्होंने लिखी, तो वो मौरख़ भी थे। उनकी तसानीफ़ में जो तसानीफ़ यानी जो उनकी बुक्स हैं उनमें अल-मामून, सीरत नोमान, अल-फ़ारूक, अल-ग़ज़ाली, सवाने मौलाना रूम, मक़ालात शिबली और सीरतुन नबी जो है जैसी बुलंद पाया किताबें हैं, ठीक है। अब हम जो एक्चुअल जो हमारा चैप्टर है वो हम स्टार्ट करते हैं, अखलाक़े नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जो नबूवत से पहले और नबूवत के बाद 25 साल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत ज़ौजत में रही थी। ज़माना आगाज़ वही में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन अल्फाज में तसल्ली देती थी, खुदा की कसम, खुदा आपको कभी गमगीन न करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिला रहमी करते हैं, मकरूज़ों का बार उठाते हैं, गरीबों की मदद करते हैं, एआनत करते हैं, मेहमानों की ज़ियाफ़त करते हैं, हक़ की हिमायत करते हैं, मुसीबतों में लोगों के काम आते हैं। क्योंकि आपको पता है आगाज़ वही जब गारे हिरा में पहली वही नाजिल हुई और उसके बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत देना शुरू की, तो उन पे जो है वो मुसीबतों के पहाड़ तोड़े गए, ठीक है। उन पे गंदगी उछाली गई, उनको लहूलुहान किया गया और उनके बारे में बुरे बुरे नाउज़ुबिल्लाह जो है वो कलमात अदा किए गए, ठीक है। तो उस ज़माने में वो जो ज़माना था बहुत मुश्किल ज़माना था। उस ज़माने में हज़रत खदीजा उनके साथ थी, जो उनकी पहली ज़ौजा थी, हमारी उम्मत की माँ हैं, उम्महातुल मोमिनीन में से हैं वो, और उन्होंने 25 साल जो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गुजारे। तो वो उनको तसल्ली दिया करती थी
کہ آپ تو صلہ رحمی کرتے ہیں اور رشتہ داروں کے حقوق پورا کرتے ہیں، بزرگوں کے حقوق پورے کرتے ہیں، اور بھی آپ سچے ہیں، آپ امانت میں خیانت نہیں کرتے، امین ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ کی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مدد کرے گا، غمگین نہ کرے گا اللہ تعالیٰ آپ کو۔ امہات المومنین میں حضرت عائشہ سے بڑھ کر کسی نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف تفصیل سے بیان نہیں کیے۔ فرماتی ہیں کہ آل حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کسی کو برا بھلے کہنے کی نہ تھی، برائی کے بدلے میں برائی نہیں کرتے تھے بلکہ درگزر کرتے تھے اور معاف فرما دیتے تھے۔ بالکل بالکل بالکل، برائی کے بدلے میں کبھی بھی انہوں نے برائی نہ کی، بلکہ جنہوں نے ان کے ساتھ برا کیا انہوں نے ہمیشہ دعا دی، ٹھیک ہے، انہوں نے ان کو ہمیشہ دعا دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی سے اپنے ذاتی معاملات میں انتقام نہیں لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی غلام، لونڈی، عورت یا جانور کو اپنے ہاتھ سے نہیں مارا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کی درخواست رد نہیں فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر کے اندر تشریف لاتے تو نہایت خنداں، ہنستے اور مسکراتے ہوئے دوستوں میں پاؤں پھیلا کر نہیں بیٹھتے تھے، باتیں ٹھہر ٹھہر کر اس طرح فرماتے تھے کہ کوئی یاد رکھنا چاہے تو رکھ لے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ بہت تیزی میں بات نہیں کرنی چاہیے اور آہستہ آہستہ ٹھہر ٹھہر کے بات کرنی چاہیے تاکہ سامنے والے کو آپ کی بات آسانی سے سمجھ آ سکے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ تھے، کیونکہ بچپن سے ہی وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے، تو آغاز نبوت سے آخر تک کم از کم 23 برس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں رہے تھے۔ اور ایک دفعہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و عادات کی نسبت سوال کیا حضرت علی سے۔ ان کے جو بیٹے تھے، فرزند تھے حضرت امام حسین، انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوال کیا تو حضرت علی نے فرمایا آپ خندہ جبیں، نرم و مہربان طبع تھے، مطلب آپ کے پیشانی پہ کبھی بل نہیں پڑتے تھے، جیسے کبھی کبھار ہوتا ہے نا غصے میں تو یوں کرتے ہیں تو یہ جو بل پڑتے ہیں تو وہ خندہ پیشانی تھی ان کی، مطلب کبھی بھی بل نہیں پڑتے تھے، کبھی شکن نہیں آتی تھی، نرم خو تھے، ٹھیک ہے، اور مہربان طبع تھے، سخت مزاج اور تنگ دل نہ تھے، کوئی برا کلمہ منہ سے کبھی نہیں نکالتے تھے۔ عیب جو جیسے ہم لوگوں کی عادت ہے، ہم سب کی ہے، میری آپ کی سب کی، کہ ہم ایک دوسرے میں عیب نکالتے ہیں اور اپنی کمیوں پر ہم غور نہیں کرتے بلکہ ہم دوسروں کی کمیاں نکالتے ہیں۔ اپنے نفس سے 3 چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل دور کر دی تھی: بحث و مباحثہ، ضرورت سے زیادہ بات کرنا، اور جو بات مطلب کی نہ ہو اس میں نہ پڑھنا۔ لیکن ہمارے ہاں کوئی بھی ہو، میں ایز اے ٹیچر، آپ ایز اے اسٹوڈنٹ اور باقی لوگ بھی، مطلب ہم سب بحث بھی کرتے ہیں، ضرورت سے زیادہ بات بھی کرتے ہیں، اور جو بات مطلب کی نہیں ہوتی، دوسروں کے معاملات ہوتے ہیں، ہم اس میں بھی جو ہے وہ اپنی ٹانگ اڑاتے ہیں، جو کہ ہمیں بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اچھا، کسی کے اندرونی حالات کی ٹوہ میں نہیں رہتے تھے، وہی باتیں کرتے تھے جن سے کوئی مفید نتیجہ نکل سکتا تھا۔ کوئی دوسرا بات کرتا تو جب تک وہ بات ختم نہ کر لیتا چپ کر سنا کرتے، دوسروں کے منہ سے اپنی تعریف سننا پسند نہیں کرتے تھے، نہایت فیاض، نہایت رازگو، نہایت نرم طبع اور نہایت خوش طبع تھے۔ اگر کوئی دفتن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا تو مرعوب ہو جاتا، لیکن جیسے جیسے آشنا ہو جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے لگتا۔ ہند بن ابی حالہ رضی اللہ عنہ جو گویا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے آغوش پروردہ تھے، وہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نرم خو تھے، سخت مزاج نہ تھے، کسی کی توہین روا نہ رکھتے، توہین نہیں کرتے تھے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر اظہار تشکر فرماتے تھے، کھانا جس قسم کا سامنے آئے تناول فرماتے اور اس کو برا بنا لا کہتے کھانا آتا ہے، نمک کم ہے، مرچ زیادہ ہے، تیل زیادہ ہے، بھنا ہوا نہیں ہے، یہ ہم سب کے اعتراضات ہوتے ہیں، کمنٹس ہوتے ہیں کھانے کے اوپر۔ اللہ کا لاکھ لاکھ احسان ہے کہ ہم سب بہت لوگوں سے، لاکھوں لوگوں سے بہت اچھا کھاتے ہیں۔ کمی اور زیادتی کبھی کبھار ہو جاتی ہے کھانے میں، تو اس کو درگزر کرنا چاہیے اور ہر وقت اعتراض نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔